आवाज़ दोस्त इनामी मुकाबला मेरी कहानी। उनको बैठे बहुत डर लगता है, तो बच्चे लोग को मारते हैं, ऐसा करंट लगाते हैं। मुंतखब कहानियों को हम आपकी अपनी आवाज़ में उर्दू रेडियो और वेब पर सुनवाएंगे। हर माह 3 मुंतखब कहानियों पर बड़े इनामात दिए जाएंगे, लेकिन प्रोग्राम में नशर होने वाली हर कहानी किसी न किसी इनाम की मुस्तहिक होगी। कहानियाँ भेजने के लिए पाकिस्तान में हमारा पता है मेरी कहानी, वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, PO बॉक्स नंबर 1353 यानी 1353 इस्लामाबाद पाकिस्तान। मज़ीद तफसीलात के लिए urduvoa.com। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं खबरों से आगे। पाकिस्तान के नौजवान स्टूडेंट से उनके घर वालों और कौम को तो बहुत सी उम्मीदें हैं ही। जब ये तालिब इल्म पाकिस्तान से अमेरिका आते हैं तो यहाँ वो एक तरह से अपने मुल्क के सफ़ीर होते हैं, क्योंकि लोग उन्हीं की नज़र से पाकिस्तान को देखते हैं। हमारी नई सीरीज़ फ्यूचर लीडर्स, जिसमें हर हफ्ते ताबिंदा नईम आपको मिलवाती हैं अमेरिका में ज़ेर तालीम पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट से, उसमें आज आपकी मुलाकात होगी गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान तालिब इल्म आसिम बेग से। आइए देखते हैं कि उनका यहाँ कैसा वक्त गुजर रहा है। बचपन से ये ख्वाब देखा था, ये भी मैं एक पायलट बनना चाह रहा था। अभी मैंने अपने जो ख्वाब है उसको थोड़ा मॉडिफाई करके मैं अभी नासा में जाना चाहता हूँ। गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले आसिम बेग डिस्ट्रिक्ट गजर पुनियाल गिच में मैं रहता हूँ। स्कूल का नाम आर खान हायर सेकेंडरी स्कूल गाहकुच है। एक तवील सिलेक्शन प्रोसेस से गुजरने के बाद अमरीकी हुकूमत के यस प्रोग्राम के लिए मुंतखब होकर अमरीका पहुँचे। सपना था जो भी अभी एक सच्चाई है। बेसिकली आप उस एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ पर इतनी ज़्यादा तरक्की नहीं है अभी तक शहरों के मुकाबले। तो फिर वहाँ टीवी पे देखता था, अमेरिका की न्यूज़ आती थी, वाइट हाउस, खबरें भी देखता था जिससे अमेरिका के बारे में पता चला और बहुत ही इंटरेस्टेड था कि अमेरिका में जाकर पढ़ूँ। आसिम एक पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट के तौर पर एक अमरीकी ख़ानदान के साथ रहने के तजुर्बे को इंतहाई मुख्तलिफ करार देते हैं। अमेरिका के घर ही अलग होते हैं, लेट्स से वो मतलब खाना ही कुछ और खाते हैं, वो रहते ही किसी और तरीके से हैं। एक दो बातें जो होंगी वो सेम होंगी, लेकिन स्कूल डिफरेंट है। आप देखें तो लोग डिफरेंट हैं। आपके जीने का, आप जिस तरह घर में रहते हैं पाकिस्तान में, जिस तरह घर में रहते हैं इस तरह नहीं रह सकते। लोगों के रहने का अंदाज़ बहुत अलग है। वो एक क्रिश्चियन फैमिली है, कैथोलिक क्रिश्चियन है। अभी आप मुसलमान पैदा हुए हैं और अचानक आके आपको कहते हैं कि 15 साल की उम्र में आप जाके एक क्रिश्चियन के साथ रहो, ये तो बहुत डिफरेंट है ना। तो गिलगित से इतनी दूर इतने मुख्तलिफ माहौल में अमरीका आकर उन्होंने क्या कुछ सीखा भी? बहुत सारी अच्छी बातें। मैं तो ये कहूँगा मैंने कोई बुरी बात सीखी ही नहीं। आपको डिफरेंसेस को वैल्यू करना चाहिए। माना कि हम में फ़र्क है, वो तो अगर आप गिलगित से रावलपिंडी आ जाएँ तो भी वहाँ पर भी फ़र्क है। अभी तो आप अमेरिका में हैं तो ऑब्वियसली तरीका अलग है, लेकिन सीखा बहुत कुछ। आसिम, जिनकी इलाकाई ज़ुबान शनाह रवानी से उर्दू बोलते हैं, इन्होंने अपने मेज़बान अमरीकी ख़ानदान और स्कूल को इस्लाम के बारे में कुछ नई बातें बताई हैं और इन्हें एक ऐसे पाकिस्तान से मिलने का मौका दिया है जिसे वो पहले नहीं जानते थे। उन्होंने 2010 में भी एक्सचेंज स्टूडेंट को होस्ट किया था, लेकिन वो कह रहे थे कि इस साल में उनका एक्सपीरियंस और बढ़ा। वो एक अलग मुसलमान से मिले। आसान नहीं होता कि अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करो। आपको एक एक बात का ख्याल रखना है। आप जो बोल रहे हैं वो लोग उसे सच मान रहे हैं। आप जो उनको दिखा रहे हैं वो सब मानते हैं कि सब पाकिस्तान में यही हैं। अभी उनके ख्याल से पूरे पाकिस्तानी मुझ जैसे हैं, क्योंकि उन्होंने सिर्फ मुझे देखा है पाकिस्तान के नाम पे। तो आप आसिम पाकिस्तान वापस जाकर क्या करेंगे? यहाँ पर मैंने लीडरशिप स्किल्स सीखी हैं, किस तरह एक लीडर बनते हैं, किस तरह अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। जो मैं अभी यहाँ पर 1 साल गुजार रहा हूँ ये अमेरिका के लिए नहीं है। जो मैं करूँगा वो मैं अपनी कंट्री में करने वाला हूँ। ताबिंदा नईम, उर्दू VOA, वाशिंगटन। लेट्स होप कि आसिम बेग ने जो लीडरशिप स्किल्स यहाँ सीखे हैं उनकी मदद से वो अपने इलाके और अपनी कम्युनिटी के लिए बेहतरीन लीडरशिप फराहम करें। आपका इस बारे में क्या ख्याल है हमें फेसबुक पर ज़रूर बताइएगा। और अगले हफ्ते फ्यूचर लीडर्स में आपकी मुलाकात होगी इस्लामाबाद की अजीमा जैदी से, जो एक बहुत ही गैर मामूली तालिबा हैं। मैं जो हूँ वो आर्ट्स में अपना कोई फील्ड आगे लेकर जाना चाहती हूँ और उसके साथ साथ मुझे साइंस में बहुत इंटरेस्ट है। तो मुझे तो ये है कि काश मैं या तो साइंटिस्ट बन जाए, जर्नलिज्म में भी मेरा है इंटरेस्ट।
عظیمہ سے آپ کی ملاقات ہوگی نیکسٹ وینسڈے. پروگرام کے شروع میں ہم نے کہا تھا کہ ہماری خواتین ویورز کو آج ہم ایک ایسی ویب سائٹ کے بارے میں بتائیں گے جو خاص طور پر عورتوں کے لیے بنائی گئی ہے اور امریکہ میں تو بہت مقبول ہو رہی ہے. اس کا نام ہے پنٹرسٹ اور مدیحانور بتائیں گی کہ اس ویب سائٹ پر آپ کے کام کی بھی بہت سی چیزیں ہیں. کون کہتا ہے کہ کھانا پکانے کی ریسیپیز اور فیشن ٹپس کا تبادلہ صرف پاکستانی خواتین ہی کرتی ہیں؟ اب امریکہ میں بھی ہم بہت سی خواتین کو دیکھتے ہیں کہ وہ یہ معلومات شیئر کر رہی ہیں ایک دوسرے سے ایک ویب سائٹ کے ذریعے جس کا نام ہے پنٹرسٹ. خواتین کی پسند کے ہر موضوع کے لحاظ سے اس ویب سائٹ پر ڈھیروں تصویریں موجود ہیں جن میں فیشن، گھر کی سجاوٹ، سیاحت وغیرہ شامل ہیں. گو کہ یہ ویب سائٹ 2 سال پہلے شروع کی گئی تھی، لیکن پچھلے چند ماہ سے امریکہ میں خواتین میں اس کی مقبولیت میں زبردست اضافہ دیکھا گیا ہے اور اسے تیزی سے ترقی کرنے والی چند ویب سائٹس میں شمار کیا جا رہا ہے. آپ اس ویب سائٹ پر روز جانے کے عادی ہو جاتے ہیں. لوگ یہاں نئی تصاویر پوسٹ کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ مسلسل اپ ڈیٹ ہوتی رہتی ہے. الزبتھ فریزر اس ویب سائٹ پر پالتو جانوروں کی تصویریں دیکھ کر خوش ہوتی ہیں. ہم میں سے جن کے بچے نہیں ہیں وہ اپنے پالتو جانوروں کو ہی اپنا بچہ سمجھ لیتے ہیں اور جب لوگ ان کی تصویریں پنٹرسٹ ویب سائٹ پر ڈالتے ہیں تو انہیں دیکھنا مجھے اچھا لگتا ہے. فریزر کہتی ہیں کہ ویب سائٹ استعمال میں آسان ہے. آپ اپنی پسند کی تصاویر کو ویب سائٹ پر محفوظ بھی کر سکتے ہیں. انہوں نے مختلف موضوعات، ویڈیوز اور مضامین کے حوالے سے بھی تصاویر اکٹھی کر رکھی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ اس ویب سائٹ کی وجہ سے اب ان کے لیے کھانا پکانا بھی کوئی مسئلہ نہیں رہا. میں اکثر اپنے شوہر کو اس ویب سائٹ سے مختلف کھانوں کی تصویریں بھیج کر پوچھتی ہوں کہ وہ رات کے کھانے میں کیا کھانا پسند کریں گے. ریاست میری لینڈ سے تعلق رکھنے والی ربیکا کولمین مصنفہ ہیں. انہوں نے پنٹرسٹ کو اپنے نئے ناول دی کنگڈم آف چائلڈہڈ کی مارکیٹنگ کے لیے استعمال کیا. ناول کے بارے میں یہاں معلومات شائع کرنے کے بعد میں نے اس کی آن لائن سیل میں ایک واضح فرق محسوس کیا ہے. اور جب بھی لوگ ان کی کتاب کو پن کرتے ہیں انہیں اس بارے میں ای میل آ جاتی ہے. یہ پبلسٹی کے لیے بہت اچھا ہے. میرے بہت سے دوستوں نے اس ویب سائٹ پر اپنے پیجز پر میرا ناول پن کیا ہوا ہے جس سے بہت سے لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چل رہا ہے. جیمی برنسن گھریلو خاتون ہیں. انہوں نے اپنی ایک دوست کے ساتھ مل کر دی پنٹرسٹ پروجیکٹ شروع کیا جس میں مختلف دستکاریاں اور ترکیبیں شائع کی جاتی ہیں. یہ بہت مزے کی بات ہے کہ ہم وہ کام خود بھی کریں جو یہاں شائع کرتے ہیں. وہ اون کو مختلف رنگوں میں رنگتی ہیں. انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے اون سے ایک ٹوپی بھی بنائی اور وہ تصویروں کو مختلف انداز دینا بھی پسند کرتی ہیں. یہ تصویر مجھے اس طرح زیادہ اچھی لگ رہی ہے. ان کا یہ پروجیکٹ لوگوں میں جلد مقبول ہو گیا. لوگ ہمارے بلاگ پر پنٹرسٹ کی وجہ سے آتے ہیں. وہ ہمارا بلاگ پڑھتے ہیں اور اسے دوبارہ بھی پوسٹ کرتے ہیں. کیا ایسی ویب سائٹس کی کامیابی دیر بعد ثابت ہو سکتی ہے؟ کوئی اس بارے میں ٹھیک سے نہیں بتا سکتا، لیکن ویب سائٹ تیار کرنے والوں کا کہنا ہے کہ ویب سائٹ کو وزٹ کرنے والوں کی تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے. ڈیبرا بلاک کے ساتھ مدیحانور، اردو VOA. سہینا خام کی ویب سائٹ، اس پر لائف سٹائل اور کوکنگ کے جو ٹپس دیے گئے ہیں ان میں سے کچھ ٹپس میں بھی ٹرائی کرنے کا سوچ رہی ہوں. اب آپ لیجئے ایک چھوٹا سا بریک، اس کے بعد آپ کی ملاقات کروائیں گے بچوں کے لیے کتابیں لکھنے والی ایک مصنفہ اور آرٹسٹ سے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ول بی رائٹ بیک.